वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह का इमरान नियाज़ी की तकरीर पर रद्द-ए-अमल का इजहार करते हुए कहना है, इमरान खान मुल्क में खाना जंगी और इंतशार की सूरत हाल पैदा करना चाहते हैं। कौमी सलामती के इदारों, अदालतों और इलेक्शन कमीशन पर इमरान खान के हमले काबिल मज़म्मत हैं। आपको बताएं कि वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह ने इमरान नियाज़ी की तकरीर पर रद्द-ए-अमल का इजहार करते हुए कहा, इमरान खान मुल्क में खाना जंगी और इंतशार की सूरत हाल पैदा करना चाहते हैं। चेयरमैन पाकिस्तान उलमाए कौंसिल अल्लामा ताहिर अशरफी का कहना है कि फ़ौज और सलामती के इदारे आइन और कानून के मुताबिक काम करते हैं। इदारों ने कहा कि सियासत से अलहदा रखा जाए। अमरीका में बैठकर फ़ौज और सलामती के इदारों के खिलाफ बात करते हैं। मुल्क में अदालतें होने के बावजूद शेरी मज़ारी ने अक़वाम मुत्तहिदा को ख़त लिखा। इमरान खान से उस ख़त की वापसी के लिए बारहा कहा गया। ख़त उन कुव्वतों को मजबूत करेगा जो पाकिस्तान के खिलाफ हैं। मैं नहीं समझता कि उसके बाद लोगों का हक है, लोग किसी के खिलाफ भी दरख्वास्त दे सकते हैं, लेकिन ये कहना कि इस कानून का गलत इस्तेमाल ना हो, आपके नजदीक ये भी जुर्म है अगर, तो फिर कौन सी बात जो है वो सच होगी, कौन सी बात आपके नजदीक सही होगी? अगर वजीर आजम ने ये हिदायत दी हैं कि अगर किसी को ये एतराज है या किसी को इस पर इश्काल है कि ये कानून गलत इस्तेमाल ना हो, जैसा कि शीरी मजारी साहबा ने खत लिखा है और उन्होंने उस पर आर्डर जारी किया कि इस कानून को गलत इस्तेमाल नहीं होना चाहिए, और हम ये कह रहे हैं कि अगर किसी को एतराज है कि ये FIR गलत हुई हैं या ये दरखास्तें गलत है तो वो मुत्तहिदा उलमा बोर्ड में आ जाए, तो इस पर क्या इश्काल की बात है कि शीरी मजारी साहबा अपना खत वापस लें और पाकिस्तान को मोहम्मद शाह रंगीले की स्टेट ना समझा जाए। इसका एक सिस्टम है, इसकी फौज एक आइन और कानून के तहत है, लिहाजा पाकिस्तान को वही रियासत समझा जाए जो पाकिस्तान है। बाकी ये जो आप चाह रहे हैं, ये आप राणा सनाउल्लाह साहब का नंबर मैं दे देता हूं, उनसे पूछें, वो आपको ज्यादा बेहतर बता देंगे। वज़ीर आला पंजाब हमजा शहबाज कहते हैं कि इमरान खान को अवाम की अदालत में जवाब देना होगा। उनकी बातें पाकिस्तान के मफाद के खिलाफ हैं। पाकिस्तान के दोस्त ममालिक इमरान खान की वजह से नाराज़ हुए। इमरान खान ने 4 साल में इंतशार के अलावा कुछ नहीं किया। वो पाकपतन में मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे। इनको पाकिस्तान के आइन के साथ खिलवाड़ किया और ये कहता है कि रात को 12 बजे सुप्रीम कोर्ट क्यों खोला? ये आइन चिकनी करना चाहता था, आइन को अपने पैरों तले रोंदना चाहता था। ये हारा हुआ शख्स अब जाते जाते पाकिस्तान के इदारों, पाकिस्तान के आइन, पाकिस्तान की सलामती के साथ घिनौना मजाक कर रहा है, लेकिन बहुत जल्द इंशाअल्लाह इसको अपने सारे गुनाहों का हिसाब देना होगा। यहाँ पंजाब में भी तमाशा लगा रहा, गवर्नर ने आइन के साथ खिलवाड़ किया, लेकिन हमारी हुकूमत की पहली तरजीह है कि लोगों की ज़िंदगी में आसानी पैदा की जाए। वज़ीर बल्दियात सिंध नासिर हुसैन शाह का कहना है कि इमरान खान इदारों और मुकद्दर हलकों के खिलाफ बोल रहे हैं। इमरान खान मुल्क को इंतशार की जानिब ना लेकर जाएं। इदारे, उनकी शख्सियात हमारे लिए मोहतरम है, उनके खिलाफ कोई बात बर्दाश्त नहीं की जाएगी। ये अनोखे लाडले थे और वो ये समझते हैं कि अगर वो हुकूमत में है तो सब ठीक है, अगर वो नहीं है तो सब खराब है। और इसी तनाजर में वो आला अदालतों को, हमारे मुक्तदर इदारों को, जिसका आप जिक्र कर रहे थे कल, उन्होंने बहुत ज्यादा बात नहीं की बल्कि खान साहब ने बकवास की है। और हमें अपने इदारों का, अपनी अदालतों का और जो सियासी कायदीन है उनके बहुत ज्यादा इज्जत है। और मैं आपके तवस्सुत से खान साहब से ये कहूंगा कि वो इस तरह की बातें ना करें जो मुल्क को मजीद इंतशार की तरफ ले जाएं। हमारी अदालतें, हमारे इदारे, हमारे सियासी रहनुमा इंतहाई काबिल इज्जत है। खान साहब ये समझते हैं कि वो अगर वजीर आजम है तो सब ठीक है, अगर वो नहीं है तो सब गलत है। जब ये मूव इनके खिलाफ चली थी, ये तो 2019 से शुरू है, और उस वक्त तो ये कहते थे कि कोई मेरे खिलाफ वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस ला के दिखाए। और जब आपको याद होगा
چیئرمین صاحب نے یہ مارچ شروع کیا تھا اور اس سے پہلے بھی انہوں نے ہمیشہ بات کی کہ اس موجودہ جو اس وقت وہ وفاقی نااہل حکومت تھی پی ٹی آئی کی، اس کو آئینی طریقے سے ہٹایا جائے گا، اور وہ ایک ہی طریقہ تھا ووٹ آف نو کانفیڈنس کا۔ اور جب انہوں نے دیکھ لیا کہ اب وہ اس میں کوئی گنجائش نہیں، تو پھر یہ نیا ڈرامہ شروع کر دیا۔ پہلے تو وہ گن گاتے تھے انہی اداروں کے، انہی ممالک کے مثالیں دیا کرتے تھے، اور جب وہ نظر آ گیا کہ اب ان کا دھڑن تختہ ہے تو اب ان کو سب وہ برے لگنے لگ گئے۔ اور اب وہ ایک ان کے اور بھی جتنے بھی لوگ ہیں وہ بڑی جلاؤ گھیراؤ کی باتیں کرتے ہیں، اور ہم تو انہیں کہتے ہیں کہ وہ اپنے ان یوتھیوں کو استعمال کریں نا، وہاں پہ جن کے خلاف یہاں بولتے ہیں انہی ممالک میں استعمال کریں نا، تو تھوڑا سا اندازہ بھی ہو جائے، تھوڑا ان کا غصہ بھی کم ہو جائے، بجائے کہ یہ غصہ اپنے ملک میں نکال رہے ہیں، اپنی عدالتوں پہ، اپنے مقتدر اداروں پہ اور دیگر شریف لوگوں پہ، تو یہ غصہ وہاں پہ نکالیں تو ان کا پتہ چل جائے۔ وہاں تو ان کے لوگوں کی نیشنلٹیز ہیں، وہاں پہ یہ کوئی بات جو ہے اس کے خلاف نہیں کرتے۔ مریم نواز کی جعلی ویڈیو شیئر کرنے والے ملزم کو عدالت نے 7 روز کے ریمانڈ پر سینٹرل جیل پشاور بھیج دیا۔ ملزم فیاض خلیل کو ایف آئی اے نے سوشل میڈیا پر مریم نواز کی جعلی ویڈیو شیئر کرنے پر گرفتار کیا تھا۔ مریم نواز کی جعلی ویڈیو شیئر کرنے والے ملزم کو عدالت نے 7 روز کے ریمانڈ پر سینٹرل جیل پشاور بھیج دیا۔ ملزم فیاض خلیل کو ایف آئی اے نے سوشل میڈیا پر مریم نواز کی جعلی ویڈیو شیئر کرنے پر گرفتار کیا تھا۔ رہنما کاف لیگ چودھری صالح حسین نے عمران خان کو موقع پرست قرار دے دیا۔ ٹویٹ میں کہا کہ اپنے محسنوں کو میر جعفر اور میر صادق قرار دینے والا خود احسان فراموشی اور موقع پرستی کی زندہ مثال ہے۔ رہنما کاف لیگ چودھری صالح حسین نے عمران خان کو موقع پرست قرار دے دیا۔ ٹویٹ میں کہا کہ اپنے محسنوں کو میر جعفر اور میر صادق قرار دینے والا خود احسان فراموشی اور موقع پرستی کی زندہ مثال ہے۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں۔ رہنما کاف لیگ چودھری صالح حسین نے عمران خان کو موقع پرست قرار دے دیا۔ ٹویٹ میں کہا کہ اپنے محسنوں کو میر جعفر اور میر صادق قرار دینے والا خود احسان فراموشی اور موقع پرستی کی زندہ مثال ہے۔ آپ کو بتائیں کہ رہنما کاف لیگ چودھری صالح حسین نے عمران خان کو موقع پرست قرار دے دیا۔ ٹویٹ میں کہا کہ اپنے محسنوں کو میر جعفر اور میر صادق قرار دینے والا خود احسان فراموشی اور موقع پرستی کی زندہ مثال ہے۔ آپ کو بتا رہے ہیں کہ رہنما کاف لیگ چودھری صالح حسین کی جانب سے ٹویٹ کیا گیا۔ انہوں نے عمران خان کو موقع پرست قرار دے دیا۔ انہوں نے کہا کہ اپنے محسنوں کو میر جعفر اور میر صادق قرار دینے والا خود احسان فراموشی اور موقع پرستی کی زندہ مثال ہے۔ رہنما کاف لیگ چودھری صالح حسین کی جانب سے ٹویٹ کیا گیا۔ انہوں نے عمران خان کو موقع پرست قرار دے دیا۔ کہا کہ اپنے محسنوں کو میر جعفر اور میر صادق قرار دینے والا خود احسان فراموشی اور موقع پرستی کی زندہ مثال ہے۔ تو آپ کو بتا رہے ہیں ایک اور بیان اس حوالے سے سامنے آیا ہے، اور گزشتہ حکومت میں حکومتی اتحادی تھی، پاکستان تحریک انصاف کے اتحادی تھے رہنما کاف لیگ چودھری صالح حسین، جنہوں نے عمران خان کو موقع پرست قرار دے دیا ہے۔ ٹویٹ میں کہا ہے کہ اپنے محسنوں کو میر جعفر اور میر صادق قرار دینے والا خود احسان فراموشی اور موقع پرستی کی زندہ مثال ہے۔ چودھری شجاعت حسین اور نسرین جلیل میں ٹیلی فونک رابطہ ہوا ہے۔ ترجمان ایم کیو ایم کے مطابق چودھری شجاعت حسین نے نسرین جلیل کو گورنر سندھ نامزد ہونے پر مبارکباد دی۔ نسرین جلیل نے چودھری شجاعت حسین کا شکریہ ادا کیا اور ان کی صحت کے لیے دعا کی۔ اسی حوالے سے مزید جانیں گے، اقتدار انور ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ اقتدار بتائے گا اس رابطے کے حوالے سے۔ آپ کا سندھ کی نامزد گورنر نسرین جلیل کو مسلم لیگ کاف کے سربراہ چودھری شجاعت حسین نے ٹیلی فون کیا۔ ٹیلی فون پر انہوں نے نسرین جلیل کو مبارکباد پیش کی۔ اس موقع پر نسرین جلیل نے چودھری شجاعت حسین کی صحت کے بارے میں دریافت کیا اور ان کی مکمل صحتیابی کے لیے دعا کی۔ نسرین جلیل کا یہ کہنا تھا کہ ملک میں سیاسی ہم آہنگی پیدا کرنے کے لیے چودھری شجاعت حسین کا کردار جو ہے وہ انتہائی اہم ہے۔ دونوں رہنماؤں نے مستقبل میں باہمی رابطے اور پاکستان میں سیاسی ہم آہنگی کے لیے مل جل کر کام کرنے پر اتفاق کیا۔ جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ اقتدار، آپ ہمیں تفصیلاً آگاہ کر رہے تھے۔
सरमाया कारों के अरबों रुपए डूब गए। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में हफ्ते के आगाज पर ही शदीद मंदी का रुझान रहा। इंडेक्स 1500 से ज़ायद पॉइंट्स तक गिर गया, 43,315 की सतह पर आ गया। हुकूमत ने मुल्क में चीनी का ज़ख़ीरा और कीमत मुस्तहकम रखने के लिए बड़ा फैसला कर लिया है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने चीनी की बरामद पर पाबंदी लगा दी। वज़ीर आज़म ने हिदायत की है कि अवाम की ज़रूरत को पहले पूरा करना है, कीमत को मुस्तहकम करना है। वज़ीर आज़म ने बरामद पर पाबंदी के साथ स्मगलिंग के खिलाफ सख्त इक़दामात का भी हुक्म दे दिया है। फवाद चौधरी की तौहीन मजहब के मुकदमात के खिलाफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दायर दरख्वास्त पर समाअत हुई। केस की समाअत 12 मई तक मुलतवी। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने रिमार्क्स में कहा कि तहरीक इंसाफ के चेयरमैन ने गुज़िश्ता रोज़ भी कहा कि अदालतें रात को क्यों खुली। इमरान खान अपने वर्कर्स को पैगाम दे रहे हैं कि अदालतें आज़ाद नहीं हैं। अगर कोई अपने वर्कर्स को पैगाम दे रहा है कि सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट आज़ाद नहीं, तो फिर केसेस इस अदालत को भेज देते हैं जिस पर उन्हें एतमाद है। चीफ जस्टिस ने कहा कि हर तकरीर में कहा जा रहा है कि सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट रात 12 बजे खुली। रूल्स के मुताबिक अदालतें 24 घंटे खुली रह सकती हैं। अदालतों के खिलाफ बहुत मुहिम चलाई जा चुकी है। इस अदालत को इस किरदार कुशी मुहिम से फ़र्क नहीं पड़ता। ये अदालत अक्सर औकात अदालती औकात के बाद केसेस पर ऑर्डर पास किए हैं। ये अदालत किसी प्रेशर में नहीं आएगी, ना ही किरदार कुशी मुहिम से घबराती है। ये अदालत छोड़ तो नहीं सकती। इस अदालत ने तो कल खुद तकरीर सुनी है, मैंने भी वो तकरीर सुनी है, आप भी जाकर सुन लें। इस अदालत ने हमेशा तहम्मुल का मुजाहरा किया है, कभी तौहीन अदालत के कानून का सहारा नहीं लिया। बहुत तनकीद हुई और बहुत किरदार कुशी मुहिम चलाई गई। हमसे कोई गलती हुई तो ज़रूर तनकीद करें। यह अदालत अपनी ड्यूटी पूरी करती रहेगी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने हनीफ अब्बासी को बतौर मुअव्विन खुसूसी काम रोकने की इस्तदा मुस्तरद कर दी। अदालत ने वज़ीर आज़म को तकर्री पर नज़रसानी का हुक्म दे दिया। शेख रशीद की दरख्वास्त पर विफाक को नोटिस जारी करते हुए जवाब तलब कर लिया गया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने हनीफ अब्बासी और सेक्रेटरी काबीना डिवीज़न को भी नोटिस जारी कर दिया। केस की समाअत 17 मई तक मुलतवी कर दी। समाअत के दौरान अदालत और शेख रशीद में मुकालमा हुआ। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स में कहा कि जलसों में जिस तरह अदालतों पर इल्ज़ाम तराशी की जाती है वो अफसोसनाक है। कहा, क्या आप और आपकी इत्तेहादी जमात PTI का इस्लामाबाद हाई कोर्ट पर एतमाद है? अगर आपको अदालतों पर एतमाद नहीं तो हम केस किसी दूसरी अदालत भेज देते हैं। शेख रशीद ने कहा कि वो सोच समझ कर आए हैं और अदालत पर मुकम्मल एतमाद है। बराह रास्त लिए चलेंगे। वज़ीर तवानाई खुर्रम दस्तगीर मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं। वज़ारत तवानाई से है और मुल्क में जो तवानाई का जो सेक्टर के मामलात हैं उनसे है, और वो ये है कि जो सेंट्रल पावर परचेजिंग एजेंसी जितने यूनिट ये ख़रीदते हैं लेस्को उनसे, उसके अगेंस्ट जो रिकवरी है, जो बाजियाबी है ड्यूज़ की, उस की फौरी तौर पर और मौसर जो कलेक्शन है वो दूसरी तरजीह है, क्योंकि उसका ताल्लुक हमारे दूसरे मामलात से है जो माली तौर पे हैं। तीसरी तरजीह का तयन जो मैंने इनको कहा है वो ये है कि इनके जो कारकुनान हैं उनकी जान की हिफाजत, जो उनकी हेल्थ और सेफ्टी के इश्यूज़ हैं वो भी इंतहाई अहम है, और हमारी तरजीह है कि जो उनके कारकुनान हैं उनकी जानों का तहफ़्फ़ुज़ अपने काम के दौरान, चूँकि वो बहुत ख़तरनाक जगहों पर हम सब के लिए बिजली के इन कांटेक्ट आते हैं, खंभों के ऊपर, दूसरे पोल्स के ऊपर, ग्रिड स्टेशंस के ऊपर, तो ये तो इनकी जो तरजीहात का तयन मैंने इनको दिया है। और दूसरी जो इनको हदायत मैंने आज जारी की हैं वो ये हैं कि जो पहले से भी इन्होंने कुछ मनसूबाबंदी की है, लेकिन इनका जो पूरा नेटवर्क है उसमें जो जदीदियत लेकर आनी है, मॉडर्नाइजेशन करनी है, उसकी भी ये प्लानिंग करें और हमें बताएं। जिसमें सबसे अहम प्रोजेक्ट जिसका कुछ इन्होंने आगाज़ किया है वो ये है कि जो जदीद तर्ज के मीटर्स हैं जो बराह रास्त रिपोर्ट करते हैं, उनकी हमें इस वक्त 21वीं सदी में अब ये बहुत वसी इसका इस्तेमाल होना चाहिए, तो उसके ऊपर भी इनको मैंने हदायत की है। अगली हदायत ये की है कि वो जो नए मीटर की दरख्वास्तें हैं
انہوں نے مجھے یقین دہانی کرائی ہے کہ 30 دنوں کے اندر اندر ہم تمام میٹرز بلکہ 10 دن میں یہ نئے میٹرز کی درخواستیں نمٹا رہے ہیں. تو ان کو یہ بھی کہا گیا ہے کہ اب نئے کنیکشنز کے معاملے میں کوئی کمی یا رکاوٹ نہیں ہونی چاہیے. جو بھی میٹر کے لیے اپلائی کرے اسے فوری طور پر میٹر کی فراہمی ہونی چاہیے. وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ کا سندھ سیکریٹریٹ تغلق ہاؤس کا اچانک دورہ. وزیر اعلیٰ سندھ نے زراعت، آبپاشی، معدنیات اور محکمہ ایکسائز کے دفاتر کا دورہ کیا. وزیر اعلیٰ سندھ نے تمام محکموں کے اسٹاف کا حاضری رجسٹر بھی دیکھا. وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ کا سندھ سیکریٹریٹ تخلق ہاؤس کا اچانک دورہ. وزیر اعلیٰ سندھ نے زراعت، آبپاشی، معدنیات اور محکمہ ایکسائز کے دفاتر کا دورہ کیا. وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ سے ترکی کے قونصل جنرل نے ملاقات کی. ملاقات میں دو طرفہ تعلقات اور مختلف منصوبوں پر بات چیت کی گئی. ترکی اس وقت شمسی توانائی میں سندھ میں کام کر رہا ہے، تو آپ کو ملاقات کا احوال بتا رہے ہیں. وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ سے ترکی کے قونصل جنرل نے ملاقات کی ہے اور اس ملاقات میں دو طرفہ تعلقات اور مختلف منصوبوں پر بات چیت کی گئی ہے. ترکی اس وقت شمسی توانائی میں سندھ میں کام کر رہا ہے. پنجاب میں اسکالرشپ کے فنڈ سے گاڑیاں خریدنے کا انکشاف ہوا ہے. سابق دور حکومت میں اقلیتی طلباء کے لیے مختص اسکالرشپ کے فنڈ سے افسروں نے گاڑیاں خرید لیں. محکمہ انسانی حقوق نے گاڑیاں خریدی لیکن اقلیتی طلباء کو اسکالرشپ نہ مل سکی. پنجاب میں اسکالرشپ کے فنڈ سے گاڑیاں خریدنے کا انکشاف ہوا ہے. سابق دور حکومت میں اقلیتی طلباء کے لیے مختص اسکالرشپ کے فنڈ سے افسروں نے گاڑیاں خرید لیں. محکمہ اسپیشلائزڈ ہیلتھ کے افسر شاہی کے شاہانہ انداز. ٹیچنگ ہسپتالوں کے 100 ملازم جنرل ڈیوٹی پر افسروں کی خدمت پر مامور کر دیے گئے ہیں. چوکیدار، اٹینڈنٹ، مالی، سینیٹری ورکر، سیکیورٹی اہلکار، کلرک جنرل ڈیوٹی پر مامور ہیں. مزید جانیں گے ہمارے نمائندے زاہد چودھری سے. جی زاہد چودھری بتائیے گا. اسپیشلائزڈ ہیلتھ کیئر کی افسر شاہی کے شاہانہ انداز. محکمہ اسپیشلائزڈ ہیلتھ کیئر میں 100 سے زائد جو ملازمین ہیں مختلف ٹیچنگ اسپتالوں کے، ان کے جنرل ڈیوٹی پر افسران کی خدمت پر مامور ہونے کا انکشاف ہوا ہے. جی ہاں، مختلف ٹیچنگ اسپتال جس میں سروسز، جنرل، جناح، یہ تمام اسپتالوں کے جو سٹاف ہے ٹیچنگ اسپتالوں کا، جو کہ اسپتالوں میں جس کی آلریڈی کمی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے اور اس سے پیشنٹ کیئر جو ہے وہ متاثر ہو رہی ہے. لیکن اسپیشلائزڈ ہیلتھ کیئر جو ڈپارٹمنٹ ہے اس میں کام کرنے والے، اس میں جو بیوروکریٹس ہیں، ان کی جو ہے وہ خدمت کے اوپر یہ 100 سے زائد جو جنرل ڈیوٹی پر ملازمین ہیں وہ مامور ہیں اس وقت. ان میں نائب قاصد، مالی، اس کے علاوہ جو ہے وہ سینیٹری ورکرز شامل ہیں، اس میں چوکیدار شامل ہیں، ہاسپٹل کے جو اسٹیچر بیرر ہیں وہ شامل ہیں، اور اس کے علاوہ کمپیوٹر آپریٹرز. یہ اسکیل 1 سے 16 تک کے جو ملازمین ہیں یہ وہ ہیں جن کو 100 سے زائد. بہت شکریہ زاہد چودھری، آپ نے اپڈیٹ کیا. چراغ تلے اندھیرا. سوشل میڈیا پر سب سے زیادہ متحرک تحریک انصاف اپنی ویب سائٹ کو بھی اپڈیٹ نہ کر سکی. تحریک انصاف چھوڑنے اور مرنے والے رہنماؤں کے نام تاحال ویب سائٹ پر موجود ہیں. آپ کو بتائیں کہ سوشل میڈیا پر سب سے زیادہ متحرک تحریک انصاف اپنی ویب سائٹ کو بھی اپڈیٹ نہ کر سکی. تحریک انصاف چھوڑنے اور مرنے والے رہنماؤں کے نام تاحال ویب سائٹ پر موجود ہیں.